अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं तारिक सुमैर डेली मुमताज़ डिजिटल के साथ। नाज़रीन, जब से ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्ला ख़ामेनी की शहादत हुई है, ईरान ने हमलों में बड़ी शिद्दत पैदा कर दी है और बड़े इसराइल के अंदर बड़े नुकसानात हो रहे हैं। 777 इसराइली जो हैं वो ज़ख्मी हुए हैं, कई मारे गए हैं। अमेरिका जो है वो कह रहा है उसने पूरा हिसाब लेना है ईरान से। पाकिस्तान इस सूरत हाल में क्या करे? एक तरफ अफ़गानिस्तान के साथ हम जंग में हैं, दहशत गर्दी की जंग पहले ही लड़ रहे हैं, तो हम क्या कर सकते हैं? मजम्मत कर दी हमने। खलीजी ममालिक के साथ वज़ीर-ए-आज़म के राब्ते हैं और अब इसमें आगे चल के क्या होगा, ये जंग कितने दिन जारी रहेगी। पाकिस्तान के अंदर पुरतशद्दुद एहतजाज हुए हैं, 28 लोग जाँ बहक हुए इनमें, और साइबर वार के हमले भी हो रहे हैं। इस सारी सूरत हाल में क्या होना है? पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास भी हुआ है और वहाँ गो जरदारी गो के नारे भी लग गए हैं। रिहा करो इमरान खान को रिहा करो के नारे भी लग गए। और मैं बताऊंगा आपको कि कौन से वो दो अपोजिशन के अहम रहनुमा थे जिन्होंने इमरान खान की तस्वीर अपनी नशिस्त के आगे नहीं लगाई। ये बड़ा दिलचस्प सीन है पार्लियामेंट हाउस का, ये मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहले मैं आता हूँ नाजरीन, अफसोसनाक खबर है अब ख़ामेनी साहब की शहादत की। 86 साल उनकी उम्र थी, आखिरी लम्हे तक डटे रहे, शहादत की तमन्ना थी वो उन्होंने हासिल कर ली। और 1989 में वो बने थे सुप्रीम लीडर। आयतुल्ला ख़ामेनी साहब की इंतकाल के बाद कुम में जो उनका मज़ार है, मुझे भी 2 मरतबा वहाँ जाने का मौका मिला। इमाम ख़ामेनी साहब के मज़ार पे हाज़िरी दी हमने और ईरानी क़यादत के साथ कई दफ़ा मुलाकातें तेहरान में भी हुई, इस्लामाबाद में भी हुई और भी कई जगहों पे हुई। अब मामला ये है कि वो जो अमेरिका में एक साहब आए हुए हैं जो एक मरतबा कहते थे, जनरल कासम जब मरे थे, उनको मारा था इराक़ में, तो वो कहते थे, हमारे पाकिस्तान के पॉपुलर लीडर कहते थे बड़ा अच्छा काम हुआ। आजकल उनकी पार्टी कह रही है कि बड़ा गलत हो रहा है। वो ट्रंप की बयानी में बता रहा हूँ। हम आपस की बयानबाजी में उलझे हुए हैं। असल बात है कि पाकिस्तान को मसाइल से कैसे हमने निकालना है। ईरान का गुज़श्ता साल जब जून में जंग हुई थी इसराइल के साथ, तो पाकिस्तान ने डिप्लोमेटिकली और कई हवालों से साथ दिया था। ऐसे ही नहीं, ईरान ने हमारा शुक्रिया अदा किया था और ईरान की पार्लियामेंट में पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगे थे। अब यहाँ कुछ लोग ये तनकीद कर रहे हैं हुकूमत पे कि हुकूमत डटी नहीं। आज एक साहब एक टीवी शो में कह रहे थे हुकूमत डटी नहीं, तो मैंने उन्हें याद दिलाया कि जब जनरल कासम मारा गया था, ईरानी जनरल, तो उस वक्त इमरान खान ने क्या कहा था, तो उस साहब के पास कोई जवाब नहीं था कि वो बहुत बड़ा काम हुआ है जी, अमेरिका ने बड़ा काम किया। अब पाकिस्तान का इस जंग से कोई तल्लुक़ नहीं है। पाकिस्तान इसराइल को तस्लीम नहीं करता, सऊदी अरब इसराइल को तस्लीम नहीं करता, तो हम कहाँ से इसमें साथी हो गए? हम अपने मसाइल में इतने उलझे हुए हैं। एक ईरान, इसराइल का, इंडिया का और तालिबान का आपस में गठजोड़ बना हुआ है। उस वार से हम निमट रहे हैं। प्रॉक्सी वार है, मार्का हक में पाकिस्तान ने कामयाबी हासिल की है। तो बड़े हम ईरान की जो माजी की क़यादत थी, माजी में अब जाएँ तो फिर तनकीद करना अच्छा नहीं लगता मुझे, कि वो उनका टिल्ट हमेशा इंडिया की तरफ रहा है, इसमें कोई शक नहीं है। अब वो थोड़े से इधर आए हैं। चाबहार बंदरगाह भी इंडिया को दी गई थी, बहरहाल वो अलग बात है। हम उनके साथ हैं, डिप्लोमेटिकली साथ हैं। यूनाइटेड नेशन की सिक्योरिटी काउंसिल का इजलास अभी हुआ था। ईरानी मंदूब ने क्या कहा? किन मुल्कों की दो की था शुक्रिया अदा किया? एक चीन का, एक पाकिस्तान का शुक्रिया अदा किया उन्होंने कि हमने जो फर्म स्टैंड लिया हुआ है।
آج اتفاق سے ناظرین پارلیمنٹ کا مشترکہ اجلاس تھا، تو اس اجلاس کے خاتمے کے بعد وزیر اعظم شہباز شریف روانہ ہو رہے تھے، تو میں بھی وہاں پہنچ گیا۔ میری ان سے براہ راست گفتگو ہوئی، تو میرا پہلا سوال ان سے یہی تھا کہ روس کا دورہ آپ نے منسوخ کیا، تو انہوں نے کہا جی اس ماحول میں مناسب نہیں تھا، جنگی ماحول میں روس کا دورہ، پھر کبھی کریں گے، اس لیے اس کو منسوخ کیا۔ پھر میں نے ان سے پوچھا کہ خلیجی ممالک کے ساتھ آپ نے رابطے کیے ہیں، تو انہوں نے کہا جی ہاں جی میرے رابطے ہوئے، اور پاکستان کی یہ کوشش اور خواہش ہے کہ خطے میں امن ہو، اور ہم نے کل اسٹیٹمنٹ بھی دیا ہے۔ خامنہ ای صاحب کی شہادت کو بڑا دکھ اور افسوس ہے ہر پاکستانی کو، اور مجھے بھی ہے۔ پھر میں نے ان سے پوچھا کہ ایرانی صدر سے آپ کا کوئی رابطہ ہوا ہے، تو انہوں نے کہا رابطے کی کوشش کی ہے، اب تک رابطہ نہیں ہو سکا، البتہ وزیر خارجہ اسحاق ڈار کا ایرانی وزیر خارجہ سے رابطہ ہوتا ہے۔ یہ تو براہ راست میرے ساتھ گفتگو ہے وزیر اعظم کی، کنسرن ہیں۔ آج پارلیمنٹ کا مشترکہ اجلاس ہے، نویں مرتبہ خطاب کیا ہے آصف زرداری نے بطور صدر، ایک نیا ریکارڈ بنایا ہے۔ تو کیونکہ 2008 سے 2013 تک بھی وہ صدر رہے 5 سال، اور اب بھی وہ صدر ہیں، تو اب دیکھنے کی بات یہ ہے کہ وہاں نعرے کیا لگے۔ پہلے نعرہ لگتا تھا گو شہباز شریف گو، آج شہباز شریف کے نزدیک تک نہیں آئے، وہ اپنی نشست پہ بیٹھے تھے، یہ نعرے لگا رہے تھے۔ عمران خان صاحب کی تصاویر اٹھائی ہوئی تھی، گو زرداری گو کے نعرے لگا رہے تھے۔ وہاں پیپلز پارٹی کے 2-3 ایم این اے جا کے کھڑے ہو گئے، آغا رفیع اللہ اور قادر پٹیل کے، کوئی ڈائس کی طرف نہ بڑھیں۔ تو اس ساری صورتحال میں دیکھنے کی بات ہے کہ میں جو بات بتانا چاہتا ہوں، محمود خان اچکزئی اور علامہ ناصر عباس عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں ڈٹ کے، اس میں کوئی شک نہیں، کیونکہ عمران خان نے انہیں اپوزیشن لیڈرز بنایا۔ لیکن میں حیران رہ گیا ناظرین، فوٹیج بھی موجود ہے ریکارڈ پہ، جو بیرسٹر گور تھے ان کی چیئر کے آگے عمران خان کی تصویر تھی، شاہد خٹک کی تھی، باقی جو لیڈرز تھے ان دونوں کے آگے تصویر کوئی نہیں تھی عمران خان کی۔ اور جب وہ اسپیکر ڈائس کے آگے احتجاج کرنے گئے تو پہلے مرحلے میں علامہ ناصر عباس اور اچکزئی اپنی نشست پہ کھڑے ہو کے نعرہ بازی کرتے رہے، آگے نہیں بڑھے۔ پھر بعد میں علامہ ناصر عباس گئے اور انہوں نے تقریر شیر کی۔ ایک ایم این اے ہیں شیر افضل مروت، اپنی نشست پہ بہت ویسے پتہ نہیں کتنے سنجیدہ ہیں یا نہیں ہیں، سنجیدگی سے بیٹھے ہوئے تھے، آج بڑی خاموشی سے بیٹھے ہوئے تھے، ایک لفظ نہ حکومت کے لیے کہا نہ عمران خان کے لیے کہا۔ یہ عمران خان کے نام پہ ووٹ لینے والے ایم این اے شیر افضل مروت کی کہانی ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ پارلیمنٹ آگے چل کے کیا کرتی ہے، کیا حالات بنتے ہیں، ہماری صورتحال کیا بنتی ہے، تو ہمارا لائے عمل کیا بنتا ہے اس سارے تنازع میں۔ جہاں تک افغانستان کا معاملہ ہے تو روزانہ خبریں آ رہی ہیں، ایئر سٹرائکس ہو رہی ہیں۔ میرا صرف ایک ہی سوال ہے اپنی حکومت سے، کہ وزیر اطلاعات سے عطا تارڑ صاحب سے، کہ وہ بتا دیں کہ ٹی ٹی پی کا کون سا بڑا رہنما انہوں نے مارا ہے ابھی تک، اس کے ناموں کی فہرست دے دیں۔ جس طریقے سے امریکہ اور اسرائیل کلیم کر رہے ہیں نا، خامنہ ای صاحب شہید ہو گئے اور 48 اہم رہنما انہوں نے مار لیے، ہماری ایکوریسی میں کیا فرق ہے، کیا ٹیکنالوجی میں فرق ہے، کیا ہے کہ ہم اب تک ٹی ٹی پی کی بڑی قیادت وہاں زندہ ہے؟ اس کی کوئی تفصیل اگر ہے، باقی تفصیل آپ روزانہ دے رہے ہیں، بڑی اچھی بات ہے، لیکن اس کی کوئی تفصیل اگر ہے تو وہ قوم کے سامنے لائی جائے تو اچھا رہے گا۔ شکریہ ناظرین، انشاءاللہ جلد آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔